भारत कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। पाकिस्तान के किरदार से बड़ी तकलीफ है तो भारत पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेगा, इतलात मौसूल हो रही है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, ये इतलात जब आवाम तक पहुंच जाएगी तो भारतीय अकाउंट्स को बड़ी तकलीफ होना शुरू हो गई, जैसे उनके मंसूबे को बेनकाब कर दिया गया है। एक जानिब नाज़रीन भारत का ये मंसूबा बेनकाब हुआ है तो ऑन दी अदर हैंड मकबूजा कश्मीर और अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान के हक़ में, फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर के हक़ में सदाएं बुलंद हो रही है। भारत ने एक मुसलमान को शहीद कर दिया है और जवाब क्या बनाया गया नाज़रीन, वो जब हम आपको बताएंगे तो आप खुद परेशान हो जाएंगे कि आखिर ऐसा कैसे किया जा सकता है, किस बिना पर उसको निशाना बनाया गया और फिर उसके बाद जो हरकत की गई। नाज़रीन आपके दिल दहल जाएंगे। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि भारत के आर्मी चीफ क्या स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। भारतीय फौज इस वक्त न सिर्फ टुकड़ों में बढ़ चुकी है बल्कि इसके साथ साथ किसके कहने पर ऑपरेट हो रही है, ये भारतीय आर्मी चीफ की ज़बानी आपको बताएंगे। पाकिस्तानी सरजमीन को भारतीय फितनों के लिए जहन्नुम बना दिया गया है और चुन चुनकर उन तमाम तर फितनों को एलिमिनेट किया जा रहा है पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से। उस पर भी नाज़रीन आज हम बात करेंगे। अफगानिस्तान की जानिब से कुछ प्रोपेगेंडा अकाउंट्स एक्टिव हो चुके हैं कि पाकिस्तान के इलाकों पर कब्जा कर लिया गया है। क्या वाकई में पाकिस्तान के इलाकों पर कब्जा किया गया है या फिर ये भी दुश्मन की महज एक चाल है? ये क्या माजरा है, ये क्या मामला है, इस पर भी बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन सबसे पहले बात करते हैं अफगानिस्तान के एक शहरी की वीडियो वायरल होती है। ख़ास बात उस वीडियो में ये है कि वहाँ पर फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान का वो प्रॉक्सीज जो कि इस खित्ते के अमन को सबूताज करने की कोशिशें कर रही थी, उनके तबाहशुदा टैंक को जो कि ऑपरेशन गज़ब लिल हक में पाकिस्तानी आर्म्ड फोर्सेस की जानिब से तबाह किया गया, उसके सामने खड़े होकर एक वीडियो बनाई जाती है। उस वीडियो में वो अफगान शहरी पक्तिका में खड़ा होकर ये कहता है कि जिस तरीके से हर फिरौन के लिए मूसा को भेजा जाता है, इसी तरीके से अफगानिस्तान की इस तालिबान रजीम के लिए, इन फितनों के लिए फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर को भेजा गया। और फिर यह भी कहा जाता है कि हैबतुल्लाह को उसके अपने मुजाहिदीन ही जहन्नुम वासिल करेंगे, तुम्हें उन्हीं के हाथों मौत मिलेगी। और फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर से मोहब्बत का इजहार भी उस वीडियो के अंदर किया जाता है। नाज़रीन सिर्फ यही नहीं, अफगानिस्तान की अवाम इस वक्त पाकिस्तानी मिलिट्री क़यादत पर पुरएतमाद दिखाई दे रही है, बड़ा एतमाद है उनको। और इसके साथ साथ मकबूजा कश्मीर से भी मोहब्बत भरे पैगामात आ रहे हैं और रिक्वेस्ट आ रही हैं कि मकबूजा कश्मीर को भी भारतीय कब्जे से आज़ाद करवाएं। ये मकबूजा कश्मीर के अंदर एक शहरी ने उन 10 लाख से ज़ायद भारतीय अफवाज के सामने खड़े होकर वीडियो बनाई और फिर अपील की है। बेडगाम बाजार से ये अपील आई है। तो इस वक्त मकबूजा कश्मीर की अवाम और अफगानिस्तान की अवाम पाकिस्तान की क़यादत की तरफ देख रही हैं और यकीनन उनको इसका फल बहुत जल्द मिलेगा। एक जानिब मकबूजा कश्मीर और अफगानिस्तान की अवाम पाकिस्तान की तरफ देख रही है तो ऑन दी अदर हैंड एक्सपोज किया जा रहा है भारतीय आर्मी को, भारतीय आर्मी चीफ्स की जानिब से। भारतीय एक्स आर्मी चीफ, उनकी एक स्टेटमेंट बड़ी तेजी से वायरल हो रही है और वो क्या कहते हैं, वो अंदरूनी किरदार पर खदशात का इजहार कर रहे हैं अपनी भारतीय अफवाज के और ये भी कह रहे हैं कि बैरूनी असरात मुतासिर कर रही है हमारी अफवाज के रोल को। सिर्फ ये नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि ये जो अखलाकी और नस्ली बुनियाद पर काम किया जाता है फौज की जानिब से, इसमें बड़ी एक बारीक लकीर है, लेकिन अगर ये हद पार की गई तो उसके नताइज बड़े खतरनाक साबित हो सकते हैं। और फिर वही एक्स आर्मी चीफ मनोज पांडे ये कहते हैं कि भारतीय फौज को गैर जानिबदार और पेशेवर रहना चाहिए। इस वक्त उनके अंदर ये चीज़ नज़र नहीं आ रही, इदारे की साख और कारकर्दगी को मुतासिर कर रही है जो इस वक्त बैरूनी असरात और पॉलिसीज़ है। व्हाट डज दैट मीन? दैट मीन्स कि भारतीय अफवाज पर आरएसएसियन और उस बीजेपीएन सोच का दबाव है, मोदी सरकार का दबाव है, जिससे उनकी साख मुतासिर हो रही है, जिससे उनकी क़यादत और अंदर के इख्तिलाफात पूरी दुनिया के सामने आ चुके हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन इख्तिलाफात तो आएंगे क्योंकि उनका किरदार हमने आपको बताया जिस पर सवाल उठाए जा रहे हैं। और एक और हादसा जो हुआ
ایک مسلمان کو شہید جو کیا گیا۔ ناظرین، آزاد کشمیر میں حمزہ یوسف مویشیوں کے لیے گھاس چرنے LOC کے قریب جاتا ہے، جس کو نشانہ بنایا جاتا ہے بھارتی افواج کی جانب سے، اور پھر اس کی لاش بھی لے جائی جاتی ہے۔ ناظرین، جب دیکھا جاتا ہے کہ یہ ایک عام شہری تھا، اس کی فیملیز اور آس پاس کے جو پڑوسی اس بات کی تردید کرتے ہیں، جو بھارت کی جانب سے الزام لگایا جا رہا تھا کہ یہ دراندازی کی کوشش کر رہا تھا، جب تلاشی لی جاتی ہے تو وہ ایک معمولی ایک عام شہری ثابت ہوتا ہے۔ لیکن بھارت نے چونکہ اپنا امیج جو ان کا پوری دنیا کے سامنے پاکستان نے اور دیگر ممالک نے ایکسپوز کیا ہے، اس امیج کو غلط ثابت کرنا تھا۔ what did they do؟ انہوں نے پھر پاس اپنا اسلحہ رکھ دیا۔ تو وہ حمزہ یوسف جو کہ مویشیوں کی گھاس وہاں پر کاٹنے گیا تھا، غیر مسلح تھا، جب کوئی اسلحہ کچھ بھی وہاں سے برآمد نہیں ہوا تو اپنا اسلحہ وہاں پر رکھ دیا جاتا ہے، بارود رکھ دیا جاتا ہے کہ یہ اس کے پاس سے نکلے، اور یہ دراندازی کی کوشش کر رہا تھا جس کو ایکسپوز کیا گیا۔ تو یہ وہ بھارت ہے، یہ وہ بھارتی افواج ہے جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کے اندر کس طریقے کی انتہا پسندانہ سوچ پائی جاتی ہے۔ دوسرا ناظرین، پاکستان نے ایک فالس فلیگ آپریشن جو کہ ان کی جانب سے کیا جانا تھا، اس کو بھی بڑے اچھے طریقے سے ایکسپوز کیا پاکستانی میڈیا کی جانب سے کہ بھارت ایک فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے۔ اب جب بھارتی منصوبہ بے نقاب ہوا تو را کے اکاؤنٹس کو بڑی تکلیف ہوئی کہ یہ کیا ہو گیا، ہماری پلاننگ تو بے نقاب ہو گئی اور ہمیں تو ایکسپوز کر دیا گیا ایک مرتبہ پھر سے وقت سے پہلے ہی، تو اب کیا کیا جائے؟ تو انہیں الٹا پاکستان کے اوپر دوبارہ سے الزام لگانا شروع کر دیا کہ ایک منظم منصوبہ بندی کے تحت بھارت پر الزام لگا رہے ہیں۔ تو پاکستان از آلویز ون اسٹیپ اہیڈ۔ اگر کوئی بھی اسی طریقے سے کوشش کی جائے گی تو چن کر ان کو نہ صرف ایکسپوز کیا جائے گا بلکہ نشانہ بنایا جائے گا۔ ناظرین، بھارتی فتنے جو کہ پاکستان کے اندر آپریٹ ہونے کی کوشش کر رہے تھے، تربت کے اندر 6 فتنہ ہندوستان کے کارندوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے۔ صرف یہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو پروپیگنڈا اکاؤنٹس ایکٹیو ہیں، کچھ سرحد کے اس پار سے کچھ اس پار سے، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کے کچھ علاقے پر قبضہ کر لیا گیا ہے، باڑ کو توڑ دیا گیا ہے، تو وہ بھی صرف اور صرف جھوٹ پر مبنی تھا۔ افغانستان کے طالبان نے کوئی علاقہ حاصل نہیں کیا، کوئی باڑ کو نقصان جو اس طریقے سے نہیں پہنچایا۔ صرف 20 میٹر کی جو فینس تھی، جو فینس وہاں پر موجود تھا، 20 میٹر کا فینس، اس کو نقصان پہنچایا گیا تھا وہاں پہ کچھ افراد کی جانب سے جن کے خلاف کارروائی کی گئی، اور پھر ہماری افواج نے مکمل طور پر اس علاقے کا پھر سے جو ہے وہ کنٹرول حاصل کر کے معاملات کو نارملائز کیا اور وہاں پر دوبارہ سے وہ باڑ لگائی۔ تو یہ صرف اور صرف جھوٹ کی بنیاد پر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ کرم کے علاقے میں جو افغانستان ہے انہوں نے اتنے علاقے پر قبضہ کر لیا ہے۔ اگر قبضہ کیا ہے تو کوئی فوٹیجز ہوں گی، کوئی تصاویر ہوں گی، آپ کی پوسٹ پر افغان طالبان موجود ہوں گے، فتنہ ہندوستان کے کارندے موجود ہوں گے، کوئی جسٹیفیکیشن آپ دے سکتے ہیں، دکھا سکتے ہیں، ہمیں بھی پتہ لگے کہ کون سے علاقے پر قبضہ کیا گیا ہے آپ کی جانب سے۔ تو یہ تمام تر خبریں ناظرین صرف اور صرف جھوٹ پر مبنی ہیں، اور چونکہ بھارت ایکسپوز ہو چکا ہے تو اس کو جسٹیفائی کرنے کی ہمیشہ سے کوشش کی جاتی ہے، اور وہ اسی طریقے سے کوشش کریں گے بھی۔ فی الحال بھارت فالس فلیگ آپریشن کی تیاری میں ہے اور پاکستانی قیدیوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔